عبدالسلام अनुशकिल मुकय्यफ़ा या डॉक्टर साहब क्या हम एसी ऑन कर लें। आगे से क्या वो कहता है फ़क़दिश तद्दतिल हरारतु, इसलिए कि गर्मी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया है। अच्छा, अब फ़ा जो है यहाँ पे फ़ा जो है जहाँ तक मुझे इल्म है, जितना मुझे समझ उसके ये तालील के लिए यानी कि वजह बताने के लिए आया है कि वो जो यहाँ पे परमिशन मांग रहे हैं एसी ऑन करने की, आगे उसने वजह बता दी है कि इस मैं क्यों चाहता हूँ, क्योंकि गर्मी टेम्परेचर ज़्यादा हो गया। अब टेम्परेचर तो हम उर्दू में नहीं कहते, हम क्या कहते हैं, गर्मी ज़्यादा हो गई है, तो इसका ये हो जाएगा हमारे उर्दू मुहावरे के मुताबिक। और इश्तद्दत ये जो है आपका ये क्या माना है इसका, टू इंटेंसिफाई बिकम सवियर, ज़्यादा होना, बढ़ जाना, उस माना में। अब ये बाब कौन सा है, बाब इफ्ताअला यफ्ताइलु, बाब इफ्तियाल से, शीन दाल दाल रूट लेटर्स हैं। अब ये देखें यहाँ पे क्या है, दो लेटर्स एक जैसे आ गए, तो अब हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास इदगाम करना हमने, तो हमने यहाँ पे क्या किया, इसको ज़बरदस्ती पहले लेटर को ज़बरदस्ती साकिन कर दिया, तो इदगाम हो जाएगा इश्तद्दा। ठीक है जी। उसके बाद आपके ये कुरान में भी आता है, कौन सी सूरह इब्राहिम है आपकी, आमालुहुम, उनके आमाल, का आपका हर्फ जर है, का रमादिन, देखिए हालत जर में मजरूर है, हर्फ जर इसम मजरूर, उस राख की तरह है। ठीक है, उनके अमाल क्या है, उस राख की तरह है। इश्तदत, इश्तदत बिहिर रीहू, कि सख्त चली, सख्त चली क्या, हवा उस पर, उस पर सख्त हवा चली। फी योमिन आसिफ, फी योमिन आसिफ क्या, फी योमिन एक दिन में, एक दिन में करें क्योंकि ये नकरा आया है, एक दिन में, आसिफ तेज हवा के, तेज हवा के एक दिन में। ठीक है, उनके अमाल उस राख की तरह है कि क्या हुआ कि सख्त सख्त क्या चली हवा उस पर। फी योमिन आसिफ, एक तेज हवा के दिन में। इंशाल्लाह ये आप लोग पढ़ेंगे तो आपको आपकी टीचर एक्सप्लेन करेंगी सही से। अच्छा, और आगे जी, अलमुदर्रिस क्या कहता है, ला मानिया, ला मानिया। अब ये ला कौन सा है, ला है ला नाफियतुन लिल जिन्स, ला नाफियतुन लिल जिन्स। ठीक है, ला अन नाफिया, यहाँ पे अल आएगा, जी यहाँ पे मैं लिख लूँ अल। अब ये यहाँ पे ज्वाइन नहीं होगा, अल नाफिया। ठीक है, ला अन नाफिया तू लिल जिन्स। ठीक है, क्या मतलब हुआ ये आपको, ला रैबा, ला रैबा हम कहते हैं, या हम कहते हैं ला इलाहा, पूरी जिन्स की नफी हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे भी ला मानिआ, कोई रोकने वाला नहीं, नो ऑब्जेक्शन, मत इसको आप ट्रांसलेशन कैसे हम लोग करते हैं, नो ऑब्जेक्शन। ठीक है, मानिआ यहाँ पे क्या, इस्मु ला, ये इस्मु ला है, जैसे आपका इस्मु इन्ना है, इस्मु काना है, इसी तरह ये क्या, इस्मु ला, ये कौन से ला का इसम होता है, ला नाफियतुल लिल जिन्स, इसका इसम में होता है, इसकी खबर होती है। और इसका इसम क्या है, फी महल नसब होगा हमेशा, मबनी अलल फतह, ये मबनी होता है। इस्मु ला जो है, ला नाफियतुल लिल जिन्स, हमेशा मबनी होता है, और किस पे, फतह पे, और ये क्या है, फी महल नसब। ठीक है, और खबर यहाँ पे क्या, खबर इसकी महजूफ है। अच्छा, डॉक्टर इब्राहिम ने उनके अपनी डिक्शनरी में क्या लिखा हुआ है, माने उन, देखें माने उन तनवीन के साथ होता है। ऑब्जेक्शन इसका मतलब है एनीथिंग दैट प्रिवेंट्स। अच्छा, ये आप एक जुमला उन्होंने लिखा है, ला मानिया। अब ये देखें, ला नाफियतुल लिल जिन्स का इसम आया, फी महल नसब, मबनी किस पे, फतह पे मबनी है। मिन ज़ालिका क्या मतलब हुआ, देयर इज नथिंग टू प्रिवेंट दैट, जो भी काम है जिसका भी पूछा बोल रहे हैं, इट कैन बी डन, देयर इज नो ऑब्जेक्शन। ठीक है, सिंपल क्या, नो ऑब्जेक्शन। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो उन्होंने दी हुई है ना, खबर दी हुई है, ला मानिया मिन ज़ालिक, यहाँ शिबु जुमला खबर आ रही है, लेकिन यहाँ पे क्या खबर नहीं है, बस ला मानिया इस तरह इस्तेमाल होता है। अच्छा, उसके बाद आ जाए, अगला जुमला है बादा, ये कौन कह रहा है, ठहर जाए एक मिनट, हाँ, मुराकिब, मुराकिब आता है, और वो क्या कहता है, मुराकिब बाद तहियाती, ग्रीटिंग्स के बाद तहियाती। अब ये क्या है आपका, हा या, ये मस्दर है, तहिया क्या आपका मस्दर है। चलें इसको देखें हम लोग, हैया
युहय्यी, अमर क्या है हय्यी, इसको अगर आपके पास टाइम हो तो इसको बनाइएगा, हय्या युहय्यी हय्यी तहियतन मस्दर, फहुआ मुहय्यन इस्मुल फाइल, इस्मुल मफूल क्या मुहय्यन, ठीक है। अच्छा उसके बाद आ जाए मन, मन अरादा, जो कोई इरादा करे, जो चाहता है। अब ये जो कौन सा है हमें ये देखना है, अब देखें आगे से हमें पता चलेगा। मन अरादा अन यश्तरिका, कि वो पार्टिसिपेट करे, जो पार्टिसिपेट करना चाहता है, फी मुखय्यम शबाबी, मुखय्यम क्या है आपका, आपका इसके ट्रांसलेशन कैंप, ठीक है। और ये इस्मु मकान है, खय्यमा युखय्यमु तखयीम, आपका क्या है मुखय्यम, इस्मुल मफूल भी हो सकता है लेकिन यहाँ पे इस्मु मकान है, इस्मु मकान कैंप। अशिबाबी मुदाफ मुदाफ अलैह, यूथ कैंप, यूथ कैंप के लिए इस्तेमाल होता है। अच्छा अब देखें फल युसज्जल, अब हमें क्या देखना है, हमें फा देखना है कि फा क्यों आया है, और लाम कौन सा है, लाम लामु अमर है, इसीलिए फा के बाद क्या हो रहा है फल आ रहा है, फल वल ली, तो लामु अमर, और आगे फेल मुदारे है वो भी हमें क्लू दे रहा है कि वो मजजूम है। फल युसज्जल, बस चाहिए कि वो रजिस्टर करवाए, उसे रजिस्टर करवाना चाहिए। अच्छा अब ये देखें फा क्यों आया यहाँ पे, क्योंकि ये मन कौन सा था, मन शर्तिया था, मौसूला नहीं, मन शर्तिया था। हम कैसे हमें पता चलता है डिफरेंस, हम पूरा सेंटेंस पढ़ेंगे और फिर चेक करेंगे सेंस क्या बन रही है इसकी, ठीक है। तो मन शर्तिया है। अच्छा आगे पहले पढ़ लें, इस्माहू अपना नाम, फी मकतबी मेरे ऑफिस में। अच्छा अब मन जो है, मन क्या था आपका, मन इस्मु शर्त जाजिम है, इस्मु शर्त जाजिम है, मबनी अला सकून, ये किस पे मबनी होता है, मन मबनी है, सारे अस्मा इस्तिफाम आपके मबनी है सिवाय अय्यू के, तो ये मबनी किस पे है, अला सकून, हमेशा क्या होता है मबनी होता है सकून पर। फी महल किसमें, फी महल इसकी क्या क्या फंक्शन क्या प्ले कर रही है, रफा में है, इस मुब्तदा है, ये मुब्तदा है इसलिए रफा में, फी महली रफा मुब्तदा, ये जब मन आपका इस्मु शर्त आए तो ये क्या बनता है मुब्तदा बनता होता है, ठीक है। अच्छा ये मैंने इराब लिखा है ऐसे क्योंकि आपको बुक्स में ऐसे मिलेगा इराब, ये इराब ऐसे होता है इसका लिखा हुआ। अच्छा उसके बाद आगे जाए, अरादा यश्तरिक फी मुखय्यम शबाबी, अब ये देखें अरादा क्या हम कहेंगे इसको, फेल माजी है, तो फेल मादी मबनी अलल फथ, ये वाला सीगा है ना, हुआ का सीगा है, अलल फथ, फतह पे मबनी, क्योंकि फेल माजी क्या होता है मबनी होता है, तो ये मबनी किस पे, पहला सीगा हुआ का सीगा, मबनी अलल फथ, फी महल जज़म, क्यों जज़म, क्यों फी महल जज़म क्यों है, वह हुआ फेलु शर्त, ठीक है, फेलु शर्त है इसलिए ये फी महल जज़म है। अच्छा ये हो गया। अच्छा उसके बाद आ जाए यहाँ पे फल युसज्जल, इसका मैंने नहीं लिखा है, सिंपल है इसका, इंशाल्लाह चलें आगे फिर मैं लिख लूँगी, इसका जो बुक्स में होता है वो मैं लिख दूँगी। अच्छा उसके बाद आ जाए, हाँ अब यहाँ पे एक और मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे देखा। अच्छा अब क्या है आपका, ये तो मुब्तदा मन हमने क्या कहा कि ये मुब्तदा है, अब हमें खबर चाहिए, तो खबर क्या होती है इसकी, जो मन आपका शर्तिया है वो मुब्तदा बनता है, और जो आपका ये होता है जुमला कौन सा, शर्त का जुमला और जुमला जवाब शर्त, ये दोनों मिल के आपकी खबर बन जाते हैं। देखें तो यहाँ पे क्या लिखा है, जुमला ता, जुमला ता मतलब ये मुसन्ना है, जुमला तानी, ठीक है, तो जुमला ता नून ड्रॉप है क्योंकि ये क्या है मुदाफ अलैहि आगे बन रहा है और ये मुदाफ है, ठीक है, तो नून ड्रॉप हुआ इसका। जुमला ता कौन सी शर्त व जवाबु शर्त, ये दोनों शर्त और जवाबु शर्त दोनों जो जुमले हैं फी महल रफा, रफा में, क्यों, क्योंकि खबर किसकी है, खबरू मुब्तदा, मुब्तदा की खबर, खबरू मुब्तदा, खबर है किसकी, मुब्तदा की खबर है, और मुब्तदा क्या मन, खबरू मुब्तदा मन, उसकी ये आपका शर्त और जवाब शर्त मिलके आपका खबर बन रहा है, दोनों जुमले मिलेंगे और वो खबर बन जाएंगे, ठीक है जी। तो ये ऐसे होता है इसका इराब मन शर्तिया का। अच्छा उसके बाद आगे जो क्या मुझे आपका मुखय्यम का मैंने लिखा है, नहीं यहाँ पे नहीं लिखा हुआ। अच्छा चलें, खय्यमा यो खय्यम तखयीम इस तरह है, चलें आगे हम इंशाल्लाह वो देख लेंगे।
आगे आ जाए। अब मुदर्रिस क्या कहता है, मुदर्रिस आगे कहता है ली नस्माई। अब यहाँ देखें, ली नस्माइल हदीसा, ली कौन सा ली है, ली वो है लाम तालील है क्या। अब देखें आगे हमें कसरा मिल रही है, तो ये कसरा क्या है, कसरा तो नहीं होती ना, वो क्या, अगर लाम तालील होता फिर मुदारे से पहले लाम तालील जो आंसर आता है उसके बाद क्या होता है, अन छुपा होता है, तो वो क्या बनता है, ली नस्मा, मंसूब हो जाता है ना, जो लाम आता है लाम तालील वो क्या करता है, मंसूब करता है, ठीक है। तो वो यहाँ पे मंसूब तो नहीं है, ये क्या कसरा दी हुई है, क्यों, आगे मिलाने के लिए। तो ये लामू अमर है, ये लामू अमर, ली नस्माइल हदीसा। और अब देखें तर्जुमा भी करके देखें, लाम तालील होगा तो हमें उससे पहले कोई वजह चाहिए होती है ना, कोई वजह, पीछे कोई डायलॉग हो रहा होता उसमें वजह आती, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कोई ऐसी चीज नहीं मिली। देखें, ली नस्मा इल हदीसा शरीफा, हमें चाहिए कि वी शुड, हमें चाहिए कि हम हदीस शरीफ सुने, ताकि हम हदीस शरीफ सुने, तो वो तर्जुमा नहीं बन रहा, तो ये क्या होगा, लामु अमर होगा। हदीस शरीफ सुने, अल मुसज्जला, मुसज्जला क्या है, रिकॉर्डेड, मुसज्जला, सज्जला युसज्जिलु तस्जील, देखें यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है सज्जला युसज्जिलु तस्जील, फहुआ मुसज्जल, फिर इस्मुल फाइल, और इस्मुल मफूल क्या है, मुसज्जल, इसका क्या था, सज्जला युसज्जिलु तस्जील, टू रिकॉर्ड, रजिस्टर करना, तो यहाँ पे आपका क्या आ गया, इस्मुल मफूल रिकॉर्डेड, ठीक है। रिकॉर्डेड हदीस शरीफ हमें सुननी चाहिए, अला किस पे, अशरीती, शरीत का क्या मतलब होता है, एक मतलब होता है रिबन, रिबन भी मतलब होता है, और टेप, ठीक है। शरीत तस्जील ये भी होता है, ऑडियो टेप आपकी ना, टेप पे हमें सुननी चाहिए। एक्चुअली जो मुझे समझ आई हुई है ना, तो वो जो कैसेट के अंदर जो फिल्म होती है, मे भी शायद उसको कहते हैं, मुझे इतना पता नहीं, लेकिन आपको डिक्शनरी में मिलेगा रिबन, और मैंने शरीत वर्ड डाला था गूगल में, तो जब मैंने वो इमेजेस खोले उसके, इमेजेस में देखूं क्या है, तो वो सारे रिबन्स आए थे उसमें, ठीक है। तो आई थिंक वही है टेप, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आगे युशगिलु, वो ऑन करता है, वो स्टार्ट करता है, क्या करता है, हाँ जी, अल मुसज्जिल, वो मुसज्जिल यानी कि टेप रिकॉर्डर, मुसज्जिल। अब ये मुसज्जल, गौर करें, मुसज्जल और यहाँ मुसज्जिल, ये रिकॉर्डेड, और ये जो टेप रिकॉर्डर उसको कहते हैं मुसज्जल, रिकॉर्ड करने वाले यानी कि टेप रिकॉर्डर। या इब्राहिमु, ए इब्राहिम जी, ये देखें, ला तुकल्लिम, ना तुम बात करो, डोंट टॉक, बात मत करो, जमीली का, अपने कुलीग के साथ, अपने साथी के साथ, व अंता, इस हाल में के, वाव कौन सा, वाव हालिया, उसके बाद जुमला इसमें यहाँ पे आ रहा है, इस हाल में के तस्माउ, तुम सुन रहे हो। अच्छा, उसके बाद आ जाए, अच्छा मैंने इसका तर्जुमा किया है, युशगिलु, वो स्टार्ट करता है, वो चलाता है, ठीक है, वो चलाता है क्या, टेप रिकॉर्डर, और फिर उसके बाद क्या कहता है, ला तुकल्लिम, बात मत करो अपने साथी के साथ, अपने कुलीग के साथ, जबकि तुम सुन रहे हो। तो यहाँ पे युशगिलु कौन है, वो कहाँ जा रहे हैं, वो उस्ताद की तरफ जा रहे हैं, मुदर्रिस की तरफ। अच्छा, उसके बाद इंतहा, इंतहा मीन्स, इंतहा हम कहते हैं ना उर्दू में भी, ठीक है, इंतहा। आगे देखते हैं, इंतहा, इंतहा क्या है, सॉरी मेरा ठीक नहीं चल रहा, इंतहल हदीसु, क्या खत्म हो जाता है, हदीस खत्म हो जाती है। अच्छा, उसके बाद जी, आई थिंक छोटा रखती हूँ फिर चलेगा, इंतहा, एक मिनट, हाँ जी, इंतहल हदीसु, हदीस खत्म हो जाती है। इंतहा कौन सा आपका, नून हा या रूट लेटर्स हैं, ये कौन से, इफ्तिआल से, बाब इफ्तिआल से, इंतहा यंतही इंतहाअन, मैंने लिखा इसका नहीं,
नहीं लिखा, इंतहा यंतही इंतहाअन लिखा होगा, हाँ यहाँ पे जी। इंतहा, अच्छा इंतहा यंतही इंतहा, इंतही ये आपका अमर है। इंतहा यंतही इंतहाई इंतहाअन ये आपका मस्दर है, ये अमर है, ठीक है। फहुआ मुंतहिन इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल मुंतहन इलैही, ये इसके साथ प्रपोजिशन के साथ आता है। अच्छा इसका मतलब इंतहा मतलब मुकम्मल होना, ख़त्म होना। अच्छा इंतहा इला का क्या मतलब होगा, किसी के पास पहुंचना। इंतहा इला, अगर इला आ जाए तो माना ये हो जाएगा। अच्छा इंतहा अन, आई थिंक कुरान में ये वाला आया हुआ है, बाज आना। कुरान में हम क्या कहते हैं, बाज आना, रुकना, नाफरमानी छोड़ना, इस माने में इस्तेमाल हुआ हुआ है, ठीक है। इंतहा अन, बेशक अन नहीं भी शायद कहीं पे दिया हुआ, लेकिन इंतहा इस माने में इस्तेमाल हुआ हुआ है जहां तक मुझे याद पड़ा है कुरान में। तो यहाँ पे लेकिन वैसे क्या है, यहाँ पे इंतहाल हदीसु, हदीस खत्म हो गई, हदीस खत्म हो गई। ली नस्मा, अब देखें ये क्या है, ली नस्मा हु, ली नस्मा हु, चाहिए हमें, हमें चाहिए कि हम उसे मर्रतन उखरा, कि हम उसे सुने, हमें चाहिए कि हम उसे दोबारा दूसरी दफा सुने, ठीक है। ली नस्मा, चाहिए हमें कि हम सुने, हु किसको, उसे, मर्रतन उखरा दूसरी दफा। अच्छा अब ये मर्रतन क्या होता है, इसका इराब क्या होता है, मफूल मुतलक। क्यों होता है, इसको छोड़ दें, मफूल मुतलक होता है, उखरा नात होती है। अच्छा उसके बाद युवक्किफु, युवक्किफु, वाव काफा रूट लेटर्स हैं, आपका स्मॉल फैमिली से भी आता है, वक्फा यकिफु, ठीक है, रुकना। और यहाँ पे वक्फा युवक्किफु तौकीफन, फाहुआ मुवक्किफन, मफूल क्या है, इसमें मफूल मुवक्किफन। अच्छा इसका क्या है, ही स्टॉप्स, युवक्किफु कौन रोकता है, कौन स्टॉप करता है, अल मुसज्जिला, वो रोकता है, यहाँ पे फाइल आपका हुआ है, वो रोकता है, वो स्टॉप करता है मुसज्जिल टेप रिकॉर्डर को, ठीक है। अच्छा वकफा यकिफु रुकना, और ये है रोकना, ठीक है। तो ही स्टॉप्स द टेप रिकॉर्डर, टेप को स्टॉप करता है। इकरा रीड, पढ़ो, हाजा ये, अल हदीसा हदीस, या उसामा ए उसामा। अच्छा जी उसके बाद उसामा क्या है, उसामा आगे पढ़ेगा, क्या पढ़ेगा, हदीस। अन अबी हुरैरा रदी अल्लाहु अन्हु, अबू हुरैरा से रवायत है, क्या, कौला उन्होंने कहा, कब्बला, कब्बला युकब्बिलु तकबीलन फहुआ मुकब्बिल, इसमुल मफूल क्या है, मुकब्बल, टू किस, ठीक है, बोसा देना, कब्बला टू किस। अन्नबीयु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस किया, किसको किया, अल हसना, हसन रदियल्लाहु अन्हु को किस किया उन्होंने, कौन है वो, इब्ना, इब्ना अलीन, ठीक है, कौन है, हसन इब्ने अली रदियल्लाहु अनहुमा, अनहुमा ये दोनों के लिए आ रहा है, ठीक है, हसन के लिए, हजरत हसन और हजरत अली के लिए। व इंदहु, और इस हाल में के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे, हु जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कौन था, अल अकराउ, अल अकराउ कोई सहाबी हैं, अकराउ इब्नु हाबिसिन, एक इनके नाम भी मुश्किल होते हैं वैसे, ठीक है। उनके पास इस हाल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस किया, किसको, हजरत हसन को किया, जबकि उनके पास ये सहाबी थे, ठीक है। तो ये वाव हालिया है। अच्छा इसमें एक चीज नोट करें, यहाँ पे जो इब्न का वर्ड आ रहा है, पहले वाले में क्या है जी, पहले वाले में आपको हमजतुल वसल लिखी हुई मिल रही है, ठीक है, और यहाँ दूसरे वाले में आपको हज़फ हुई हुई मिल रही है, ठीक है। अच्छा अब होता क्या है कि आपको शायद याद हो कि इब्न का वर्ड हमने जो देखा था वो था कि अगर आपका दो मुज़क्कर इसम अलम के दरमियान आ रहा हो, दो मुज़क्कर इसम अलम कह लें, या आप कह लें बेटा बाप के दरमियान, पहले मैं किसको लेके आ रही हूँ, बेटा, ये बेटा है, बेटा, और हजरत अली कौन है, बाप, बेटा
باپ کے درمیان اگر ابن کا ورڈ آ رہا ہو. یہ دیکھیں یہ کون ہے؟ بیٹا اور یہ باپ ہے. ٹھیک ہے، بیٹا باپ کے درمیان اگر ابن کا ورڈ آ رہا ہو، ٹھیک ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ اس کا حمزۃ الوصل نہیں لکھا جاتا. حمزۃ الوصل نہیں لکھا جاتا. ایک یہ بات ہوگی ابن کا جو حمزۃ الوصل ہے وہ ڈراپ ہوتا ہے، اور جو بیٹے کا ہے بیٹا، بیٹے کے نام پہ اگر تنوین ہو تو تنوین ڈراپ ہوتی ہے. یہاں پہ تو ال ہے نا، ال ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو پتہ نہیں چل رہا. لیکن اگر نہ ہو تو کیا ہوگا؟ تنوین والے جو نام ہے ان پہ سے تنوین غائب ہو جاتی ہے. تو دو چیزیں ہوتی ہیں. پہلی چیز آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ ابن کا ورڈ بیٹے اور باپ کے درمیان آ رہا ہے. ابن کا ورڈ بیٹے باپ، یعنی کہ دو علم ہو گئے نا، اسم علم، ٹھیک ہے، دو اسم علم ہو گئے، ان کے درمیان میں آ رہا ہو تو ابن کا جو حمزۃ الوصل ہے وہ ڈراپ ہوگا، اور بیٹے کا جو نام ہے جو پہلا والا اسم علم ہے اس پہ سے تنوین، اگر تنوین ہے تو تنوین ڈراپ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ اعراب کیا ہوگا؟ یہ ابن جو ورڈ ہے یہ نعت بنے گا، بیٹے کی نعت. نعت کہتے ہیں، کچھ لوگ اس کو بدل بھی کہتے ہیں، ایک ہی چیز ہے، نعت یا بدل کوئی بھی اعراب کرتے ہیں ہم. اچھا، اور دوسرا جو باپ کا نام ہے وہ مضاف الیہ بن کے آتا ہے. اب یہ دیکھیں نعت ہے نا، تو دیکھیں پھر سیم اعراب ہے، اور یہ جو باپ کا نام ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ آپ کا مضاف الیہ بن کے آتا ہے. تو ابن آپ کا مضاف ہو گیا اور یہ مضاف الیہ ہو گیا. اچھا بات اب یہاں پہ کیا ہے؟ یہاں پہ تو وہی ہے نا، نعت میں نے لکھا ہوا ہے، نعت بن رہا ہے. اچھا اس کی کنڈیشنز ہیں کہ الف ڈراپ ہونے کا. ایک کنڈیشن تو یہ ہے کہ یہ سیم لائن میں ہو. کیا سیم لائن میں ہو؟ بیٹے کا نام، ابن ورڈ اور باپ کا نام ایک ہی لائن میں ہونا چاہیے. ایک کنڈیشن میں بھی آپ کو بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ایک لائن میں. اب یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ حمزۃ الوصل ہے. وجہ کیا ہے یہاں پہ؟ کہ یہاں پہ ایک لائن نہیں آ رہی. باپ کا نام کیا ہے؟ دوسری لائن پہ آ گیا. تو اس کی شرط کیا ہے حمزۃ الوصل کی ڈراپ ہونے کی؟ کہ ایک لائن میں نام ہونا چاہیے، بیٹے کا نام، ابن کا ورڈ اور باپ کا نام. تو یہاں ڈراپ نہیں ہوا حمزۃ الوصل کیونکہ باپ کا نام دوسری لائن پہ آ رہا ہے. یہ انشاءاللہ ڈیٹیل میں آپ کا اگلے لیسن میں آ رہا ہے، اس میں آپ پڑھیے گا. ٹھیک ہے، تو ابھی میں نے بتا دیا یہاں پہ آپ کو، پھر انشاءاللہ ایک ریویژن ہو جائے گی اگلے لیسن میں ہمارے. تو یہ ہو گیا آپ کا. اچھا اس کے بعد دیکھیں آگے کیا ہے. فقال، تو کہا، الاقرع، ان صحابی نے کیا کہا؟ انا، بے شک، لی، آئی ہیو، عشرتن، عشرہ، آئی ہیو 10. 10 کیا؟ من الولدی، میرے 3. اس کا ترجمہ کیا؟ میرے 3 بچے. عشرہ انہیں کہا، اگر عشرہ تک رک جائے آئی ہیو 10 تو ہوتا نا وٹ. تو کیا ہو گیا؟ اب یہ من کیا ہے؟ میں نے آپ کو بتا رہا ہے کہ کیا ہے. میرے 10 لڑکے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا میرے 10 لڑکے ہیں. ماں نہیں، قبلتو، میں نے کس کیا، منہم، ان میں سے، احدن، کسی ایک کو بھی. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے بعد فنظر الیہ، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ دیکھا. کس کی طرف؟ اس کی طرف. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا. وقال، اور کہا صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کہا؟ من لا یرحم، لا یرحم. کتنی خوبصورت ہے نا. کیا ہے؟ جو رحم، یہ کیا ہے؟ پھر من کون سا آ گیا؟ من شرطی آ گیا، اسم شرط جازم. ٹھیک ہے، مبنی علی السکون. ٹھیک ہے، اب یہ کیا ہے؟ مبتدا بن کے آیا، فی محل رفع مبتدا. ٹھیک ہے. اچھا یہ ہو گیا. جو لا نہیں، یرحم، جو نہیں رحم کرتا، جو رحم نہیں کرتا. لا کیا ہے باپ کا؟ لا نافیہ ہے، یہ لا ناہیہ نہیں ہے. مت وہ کیا ہوگا ترجمہ اگر لا ناہیہ ہو؟ وہ نہ رحم کرے، وہ ترجمہ نہیں ہے یہاں پہ. جو رحم نہیں کرتا، تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ لا نافیہ ہے. اب یرحم جو ہے آپ کا، کیوں یہ مجزوم ہے؟ کیونکہ یہ فعل مضارع ہے اور من شرطیہ جازم ہے، تو من شرطیہ کیا کر رہا ہے؟ اس کو مجزوم کر رہا ہے. لا ناہیہ ہوتا، ہمیں کئی دفعہ لگتا ہے نا یہ تو لا ناہیہ آگے فعل مضارع مجزوم ہو گیا، لیکن دیکھیں ٹرانسلیشن ہی نہیں آپ کی بنے گی.
تو یہ من جو ہے، اور دوسرا یہ کہ ہمیں یہاں پہ پتہ چل رہا ہے من جو ہے یہ اس کو مجزوم کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو دو فعلوں کو دو فعل مضارعوں کو مجزوم کرتا من. اچھا، تو یہاں پہ ہو گیا لا نافیہ، جو نہیں رحم کرتا. لا یرحم، یرحم دیکھیں، یرحم آپ کا کیا ہے، مجہول کا صیغہ، اس پر رحم نہیں کیا جاتا. یہ بھی لا کون سا، لا نافیہ ہے. یرحم مجزوم کیوں ہے؟ کیونکہ من شرطیہ نے جواب شرط ہے، جواب شرط مجزوم. پہلے ایک اس کو کیا، شرط فعل شرط کو مجزوم کیا، اور پھر دوسرا کون سے، جواب شرط مجزوم. ٹھیک ہے. دیکھیں اب یہ بیوٹیفل حدیث جو سی تھی، خوبصورت حدیث، اس کے بیک گراؤنڈ مطلب یہ ہے اس کا کہ کس طرح یہ ہوا تھا جب حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا. اچھا، اب یہ متفقن علیہ، ایگریڈ اپون، اس کا ہم ترجمہ کرتے ہیں. اب متفقن جو ہے آپ کا دیکھیں کیا ہے، یہ فا پہ عین کلمے پہ کیا ہے، زبر ہے، تو یہ کیا ہوگا، اسم المفعول، اسی لیے ہم ترجمہ کریں ایگریڈ اپون، اتفاق کیا گیا. اچھا، اتفق یتفق، اچھا اعلیٰ دیکھیں، اعلیٰ کے ساتھ بھی آتا ہے، فی بھی آتا ہے، اتفق. اچھا، یہ تو آگے میں نے اس کے پریپوزیشنز لکھے ہوئے، اتفق یتفق اتفاقا. ٹھیک ہے. اچھا، فہو متفقن، اسم المفعول کیا، متفقن علیہ، یہ دیکھیں ایگریڈ اپون. واو فا قاف، واو جو تھا تا میں چینج ہوا. اب یہ کون سا باب، یہ بھی افتعال میں ہے، یہ انشاءاللہ بعد میں دیکھیں گے جب یہ لیسن آئے گا اس کا. تو پھر واو جو ہے وہ تا میں چینج ہو جاتا ہے. ایک تو تا اس باب کی اپنی ہے، لیکن واو بھی اگر واو اس میں آ جائے تو وہ بھی چینج ہو جاتا ہے، کس میں، تا میں. اچھا، اگر فا کلمہ واو ہو. اس کے بعد اچھا، اب مدرس کیا کہتا ہے، احسنتا، احسن یحسن احسانا، محسن محسن. ٹھیک ہے، اسم الفاعل اور مفعول. اچھا، اس کے بعد شاباش کہہ لیں اس کو، احسنتا شاباش. ماذا فہمتا من هذه الحدیث، تم نے کیا سمجھا اس حدیث سے اے اسامہ. اچھا، اس کے بعد کیا آتا ہے بھی، اسامہ کیا کہتا ہے، فہمت منہ، میں نے سمجھا اس سے، انا کہ تقبیلا، تقبیل قاف بالام، قبل یقبل، تقبیل بوسہ دینا، کسنگ. ٹھیک ہے. الاطفالی، بچوں کو بوسہ دینا، میں نے سمجھا کہ، انا کیا، کہ، اور یہ کیا ہو گیا، اسم انا، اور اسم انا منصوب، خبر انا مرفوع. امرن جو ہے آپ کا خبر انا ہے، اور یہ مصدر اول ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور یہ کیا بنے گا آپ کا، مفعول بھی بنے گا، مصدر اول فی محل نصب، مفعول بھی، فہمت فعل کا. ان تقبیل الاطفال امر حسن، اچھا کام ہے. بچوں کو بوسہ دینا، بچوں کو کس کرنا، اچھا کام ہے. اچھا، وَأَنَّهُ، اور یہ کہ وہ، یعنی کہ وہ جو بوسہ دینے کا کام ہے وہ، یدل اعلیٰ، کس پہ دلالت کس پہ کرتا ہے، انڈیکیٹ کرتا ہے، دلہ یدل، دلہ علیہ و الیہ، یہ دونوں پریپوزیشنز کے ساتھ آتا ہے. دلالن، کسی بات کی رہنمائی کرنا، بتانا، ٹو پوائنٹ ٹو، اٹ انڈیکیٹس. ٹھیک ہے، اٹ انڈیکیٹس یا اٹ پوائنٹس ٹو، تو کیا ہے، کس پہ، الشفقہ، الشفقتی، سبحان اللہ، شفقت پہ. ٹھیک ہے، الشفقتی کس پہ دلالت کرتا ہے، شفقت پہ، والرحمتی، رحمت پہ. بالکل صحیح بات ہے. اور یہ دیکھیں اب یہ کیا ہوا، حرف عطف ہے، یہ آپ کا کیا تھا، مصدر مؤول. ٹھیک ہے، اور یہ اس پہ عطف کر رہا ہے، یہ والا بھی مصدر مؤول اس پہ عطف کر رہا ہے. اچھا، مدرس کیا کہتے ہیں، احسنتا شاباش، یا احمدو اے احمد، ما معنی، ما کون سا استفہامیہ، ما معنی کیا معنی ہے، قول المحدثین، محدثین کے قول کا کیا معنی ہے، انا، آگے یہ قول ہے. ٹھیک ہے، یہ قول آگے سے یہاں سے ہے، انا ھذا حدیث متفق علیہ،
اب دیکھیں یہاں پہ وہ پوچھ رہا ہے استاد کہ اے احمد محدثین کے قول کا معنی، یہ جو قول ہے اس قول کا معنی کیا ہے؟ قول وہ یہ بتا رہا ہے ان ہاذا، بے شک، یہ اسم ان، آگے خبر ان آ گئی، ٹھیک ہے، ال نہیں آیا، اگر ال آتا تو بدل ہو جاتا ہے، ان ہاذا، بے شک یہ، حدیث، حدیث ہے، متفق علیہ، جس پر اتفاق کیا گیا، ٹھیک ہے، بے شک یہ ہے حدیث جس پر اتفاق کیا گیا. اچھا اس کے بعد آ جائے محدثین. محدثین کیا آپ کا حدث یحدث، یہ بھی آگے ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ. یہ آپ کا اسم الفاعل بن رہا ہے، محدثین جمع کا صیغہ، انشاءاللہ آگے دیکھتے ہیں، اس کو آگے آئے گا. معنہ، اس کا معنی. اب یہ دیکھیں معنی جو ہے آپ کا کیا ہے، آپ کا ہوتا ہے الف مکسورہ کے ساتھ، اور یہاں پہ مضاف بن رہا ہے، اس لیے ایک زبر جو ہے اس کی اس کو لائٹ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ایک زبر ڈراپڈ ہے. تو یہاں پہ کیا ہے آپ کا الف مکسورہ کو ہم نے الف میں چینج کیا کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. اب دیکھیں یہاں پہ معنن، ویسے کیا معنی لیکن دو زبر کے ساتھ ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے. اب یہاں پہ ایک تو کیا کیا ہے، اس کو یہاں پہ الف میں چینج کیا ہے الف مکسورہ کو، اور دوسرا کیونکہ مضاف ہے تو ایک زبر جو ہے ڈراپ ہو گئی، اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اسم منقوص، اسم منقوص کہتے ہیں. اچھا انا حاضل حدیثی، اب یہ دیکھیں یہ بدل اب بن رہا ہے، ال آ گیا نا، بے کہ یہ حدیث، اس کا معنی ہے کہ یہ حدیث رواہو، اس کو روایت کیا ہے، روا یروی روایتاً. دیکھیں یہ بھی روا فعل ماضی کا صیغہ ہے، الف مکسورہ الف میں لکھ لیا، کیوں؟ کیونکہ آگے مفعول بیہ، اب یہ ضمیر کیا ہے، مفعول بیہ، فعل ماضی کے ساتھ کیا آ گیا، مفعول بیہ آ گیا، تو کیا ہو گیا، اب الف مقصودہ کو الف میں لکھ لیا. رواہ محدثانی، اب یہاں پہ مثنیٰ آ گیا، یہاں پہ جمع تھا محدثین، اب یہاں پہ محدثانی، فاعل ہے اس لیے آنی آپ کو مل رہا ہے دو کا مثنیٰ کا اعراب. اس کو روایت کیا ہے دو محدثین نے، جلیلانی، دو جلیل القدر محدثین نے روایت کیا ہے، اور وہ کون ہے؟ اب یہ دیکھیں بدل آ رہا ہے، یہ دو محدثین کون ہے؟ الامام البخاری، یاؤ نصب آ گئی، بخاری، ٹھیک ہے، امام البخاری ہے. اب یہ بدل بن رہا ہے، ایک یہ ہے والامام مسلم، ٹھیک ہے. تو متفقن علیہ یعنی کہ یہ دو جون سے آپ کے ہیں، یہ دونوں ایگری کرتے ہیں، اس یعنی کہ دونوں اس حدیث پہ ان کے ایگری کرتے ہیں، ٹھیک ہے. رحیمہ ہما، ان دونوں پہ، رحیمہ کون رحم کرے؟ اللہ، اللہ رحم کرے ان دونوں پہ. اچھا فی کس میں؟ فی صحیح ہے ہیما، فی صحیح ہے ہیما. اب دیکھیں کیا ہے میرے لیے تو یہ پروناؤنس کرنے سارے سعود اور یہ سارے مشکل ہیں بھائی. صحیح ہے نہیں، صحیح ہوتا نا، صحیح، ٹھیک ہے. اب یہ دو ہیں، دو ان کی جو بکس ہیں، دو بکس کو ہم کیا کہتے ہیں، دونوں صحیح ہیں نا وہ دونوں بکس، تو کیا ہوتا ہے صحیح ہے نہیں. تو اب آگے ہما مضاف الیہ آ گیا تو نون ڈراپ ہو جائے گا، تو کیا بن جائے گا صحیح ہے ہیما. سو یہ ہو گیا جی آپ کا. اس کے بعد آ جائے استاد کیا کہتے ہیں احسنتا، مدرس کہتے ہیں احسنتا. اب احمد کیا کہتا ہے، یا دکتور، اے ڈاکٹر صاحب، انا حدیث، ہاں جی کیا ہے، انا حدیث العہدی، حدیث العہدی بالاسلام. اچھا یہ کیا ہوا آپ کا، یہ اس کو اگر سمپل ورڈز میں کہیں تو کیا ہے، آئی ایم اے نیو مسلم. حدیث مطلب نیو، ایک تو ہوتا ہے نا ٹاک، وہ بھی ہوتا ہے. اچھا ایک ہوتا ہے نیو کے معنی میں، حدیث نیو. اچھا العہد کیا ہوتا ہے، ایج، پیریڈ، ٹائم. کیا ہوں میں، اسلام میں نیا ہوں میں، ٹھیک ہے، اسلام کے ٹائم مطلب اسلام میں نیا ہوں. اچھا اس کے بعد آئی ایم اے نیو مسلم. اس کا کہاں پہ لکھا ہے، ڈاکٹر ابراہیم کی ڈکشنری سے میں نے نکالا تھا، لیٹ می چیک. جی یہاں پہ ہے، یہ دیکھیں ڈاکٹر ابراہیم نے کیا ایکسپلین کیا ہوا ہے، نیو، فریش، اس کا یہ معنی، ٹھیک ہے. حدیث عہدن، نیو، فریش. اچھا حدیث عہدن بالاسلامی، نیولی کنورٹڈ ٹو اسلام جو ہو،
न्यू मुस्लिम, ठीक है, न्यूली कन्वर्टेड टू इस्लाम। अच्छा ये मजे का देखें, हदीसु अहदिन बिज़्ज़वाज, बिज़्ज़वाज शादी, ठीक है, न्यूली मैरिड, जो न्यूली मैरिड होगा वो कहेगा अना हदीसु अहदिन बिज़्ज़वाज, ठीक है। अच्छा अर्जू आई रिक्वेस्ट अन के टू अल्लिमनी, अल्लमा युअल्लिमु तालीम, तो अल्लीमा मंसूब है, क्यों, क्योंकि अन आ गया, आप मुझे सिखाएं कैफा कैसे, उसल्ली अलल मैयती मैं नमाज पढ़ूं मैयत पर, ठीक है, यानी कि नमाज जनाजा। अच्छा अब सल्ला युसल्ली, आप ये देखें कितने अल्फाज आ रहे हैं ना आपके इस बाब तफील से। सल्ला, सल्ला अला प्रपोजिशन के साथ आता है, तो क्या हो गया, सल्ला युसल्ली, सल्ली ये अमर हो गया, सलात इसका मसदर देखें वैसे क्या तस्लियतन, लेकिन ये इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि ये वाला एक मसदर है, ये इस्तेमाल होता है। इंशाल्लाह ये बाद में देखेंगे कि क्यों ऐसे है, क्यों ये मसदर ये वाला इस्तेमाल नहीं होता और ये इस्तेमाल सलात का मसदर हम यूज़ करते हैं। फ़हुआ मुसल्लिन इस्मुल फ़ाइल, मफ़ूल क्या है, मुसल्ला, मुसल्लन, मुसल्लन अलैहि, मुसल्लन मैं पढ़ रही हूँ उसमें दो ज़बर की वजह से, ठीक है, वरना हम क्या कहते हैं मुसल्ला अलैहि या मुसल्ला हम कह देते हैं, ठीक है, मुसल्ला। मुसल्ला आपका क्या हो गया, इस्मुल मकान, इस्मुल मकान होगी, ठीक है, मुसल्ला जहाँ पे नमाज पढ़ी जाए। हाँ अच्छा उसके बाद आ जाए, मुदर्रिस क्या कहता है आगे से, बिकुल्ली सरूरिन विद प्लेजर, ठीक है, विद प्लेजर। अच्छा तुकब्बिरु व तकराउ, तुकब्बिरु व तकराउ, तुम तकबीर पढ़ो और पढ़ो, क्या पढ़ो, यानी तकबीर तुम अल्लाह अकबर कहो और पढ़ो सूरतुल फातिहा। अच्छा अब यहाँ पे कब्बरा युकब्बिरु तकबीर, देखिए यहाँ लिखा है मैंने कब्बरा युकब्बिरु तकबीर फहुआ मुकब्बिर, मफूल क्या है, इसमें मफूल मुकब्बर। अच्छा मुकम्मल खुशी के साथ, उसके बाद तुम तकबीर पढ़ो और पढ़ो क्या, सूरतुल फातिहा पढ़ो। उसके बाद आ जाए सुम्मा फिर तुकब्बिरु, फिर तकबीर पढ़ो अल्लाह अकबर कहो, व तुसल्ली अला, और एक मिनट जी, जी और तुम सलात भेजो किस पे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद शरीफ पढ़ो। सुम्मा फिर तुकब्बिरु तकबीर पढ़ो अल्लाह अकबर को, व तदउ और दुआ करो, दआ यदू और दुआ करो, लिल मैयती मैयत के लिए। सुम्मा फिर तुकब्बिरु व तुसल्लिमु, ठीक है, सल्लम युसल्लिमु तस्लीम। अच्छा अब ये देखें सल्लमा बी हरफ जर बा के साथ भी ये फेल आता है, अला के साथ भी आता है। अच्छा मुसल्लिम और इसमें मफूल क्या, मुसल्लम। अच्छा अब ये देखें डिफरेंट मीनिंग्स में ये फेल यूज होता है, यहाँ पे मैंने डिक्शनरी से निकाला हुआ है, देखें सल्लमा, खाली सल्लमा का क्या है, फर्मा बदार होना, तस्लीम करना, फैसला माना। मुसल्ली सलाम फेरना, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह कहकर नमाज खत्म करना, मुसल्ली एक ये माना। अच्छा अला किसी पे, सल्लमा अला, अगर सल्लमा अला यानी कि फेल माजिया है, फेल मुदारिया है, उसके साथ हरफ जर है, तो क्या मतलब होता है, सलाम करना। अच्छा अब सल्लमा युसल्लिमु अमरहु लिल्लाहि व इलैहि, अगर यह आ जाए इस तरह कुछ आ जाए, अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करना, ठीक है, उसने अपना मामला अल्लाह की तरफ सुपुर्द किया, अल्लाह के सुपुर्द करना। अच्छा सल्लमा अशैअ लहू, किसी के हवाले कोई चीज करना। सल्लमल्लाहु फुलानन, अल्लाह का किसी को किसी चीज से निजात देना। देखिए अब डिफरेंट मीनिंग्स में, अब क्या होता है, फेल तो वही है लेकिन आगे प्रपोजिशंस, आगे किस माना में उसका मफूलन भी क्या बन रहा है, ये सारी चीज़ें प्रपोजिशंस वगैरह सारी काउंट करती हैं, फिर उससे तर्जुमा आपको होता है, कॉन्टेक्स्ट आपको बताता है, इसको हमने इस माना में इस्तेमाल करना है इस फेल को, तो खाली फेल एक वो काफ़ी नहीं होता, बहुत सी चीज़ें हैं। अच्छा उसके बाद आ जाए अहमद क्या कहता है, जज़ाकल्लाहु खैरन या दुक्तूर। अच्छा उसामा क्या आगे से कहता है,
یا دکتور فی ای صورت قولہ تعالی، کون سی صورت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے. اب ایو ایو ایا ای یہ والا ہے صرف کیا کہتے ہیں اسم استفہام جو کہ معرب ہے. اب یہ حالت جر میں مجرور ہے، آپ کا حالت جر میں مجرور ہے، اور ہمیشہ ایو کیا ہے مضاف بن کے آتا ہے، تو یہاں پہ آگے اس کا مضاف رہے صورتن. اچھا وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاؤُدَ، اس کے بعد مدارس کیا کہتے ہیں، ہِیَ الْآیَةُ السَّادِسَةَ عَشْرَةَ، 6 10 16 ہو گیا. کون سی 16ویں آیت میں ہے، 16ویں 16 نہیں 16ویں، اسی لیے آپ کو دیکھیں یہ کیا ہے ترتیبی نمبر مل رہا ہے، اور یہ مرکب ہے نا، یہ 6 اور 10 16، تو یہ مرکب بن کے آتے ہیں جو آپ کے 11 سے لے کے 19 تک مرکب ہوتے ہیں. تو کیا کہتے ہیں یہ آپ کے جو ہیں یہ آپ کے مبنی علی الفتح ہوتا ہے. نعت بن رہا ہے، ٹھیک ہے، نعت ہے لیکن کیا ہے یہ مبنی ہے، اس لیے یہاں پہ آپ کیا کہو گے فی محل آ جائے گا. انشاءاللہ یہ آگے دیکھیں گے نمبرز کو بعد میں. مینس ارجو آئی ریکویسٹ ان کے تکتبہ آپ لکھیں لی میرے لیے اسماء بعدی مؤلفاتی شیخ الاسلامی، شیخ الاسلام کے مؤلفات یعنی کہ تصنیفات، بعض تصنیفات کے نام میرے لیے آپ لکھیں، ٹھیک ہے، ان کے جو بکس وغیرہ ان کے ہوں گے وہ مؤلفات. الف یؤلف حمزہ لام فا، الف یؤلف میں نے کہاں لکھا ہے اس کا مؤلفات تعلیف، الف یؤلف میں نے نہیں لکھا. اچھا الف یؤلف تعلیف مؤلف، اب یہ جمع آ رہا ہے اس کا. اچھا اس کو آپ خود لکھ لیں، میں نے نہیں لکھا، آگے میں انشاءاللہ بعد میں لکھ دوں گی پھر. اچھا کیا ہے کون سے شیخ الاسلام، کون سے، ابنی تیمیہ، ابنی تیمیہ تھا. اچھا اب بتائیں یہاں پہ ابنی جو ہے آپ کا کیا یہ نعت بن رہا ہے، کیا ہمیں کیا دیکھنا ہے، نعت بننے کے لیے کیا ضروری ہے کہ آپ کا بیٹا اور باپ کے نام کے درمیان ہو، بیٹا اور باپ کے درمیان. تو کیا ہمیں یہ کیا ہے الاسلام، یہ بیٹے کا نام تو نہیں ہے نا اور یہ باپ کا نام نہیں ہے، تو یہ آپ کا نعت نہیں بن رہا. یہاں پہ ابن تیمیہ کیا ہے بدل بن رہا ہے. شیخ الاسلام کون ہے، ابن تیمیہ، تو یہ بدل بن کے آ رہا ہے آپ کا ابن تیمیہ. ٹھیک ہے جی. اب آپ یہ دیکھ لیں اسماء بعد مؤلفاتی شیخ الاسلامی، یہ فائنل مداخل ہے، یہ سارے مضاف ہے یہ سارا وہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد آ جائیں آپ کا ان تکتبہ مصدر اول فی محل نصب مفعول بہ، یہ ہو گیا. اچھا اس کے بعد آخری ہے، میں کوشش کر رہی ہوں جلدی ہو جائے. اچھا المدرس، مدرس کیا کہتا ہے انشاءاللہ اگر چاہا اللہ نے. اچھا اس کے بعد یا اخوانو اے بھائیو، قد تحقیق، اب کیا ہے فعل ماضی یہاں پہ یہ تاکید کے لیے یوز ہو رہا ہے. ہانا وقت صلاۃ الظہری، قد ہانا وقت صلاۃ الظہری، ہانا ہا یا نون، ٹھیک ہے، کسی کا وقت آ جانا، یعنی کہ یہاں پہ آپ دیکھیں فائل کیا ہے آپ کا وقت، کس کا وقت آ گیا، صلاۃ الظہر کیا، صلاۃ الظہر کے وقت آ گیا. ٹھیک ہے، یعنی کہ ظہر کی نماز کا وقت ہو چکا. اچھا اس کے بعد ولما، لما کون سا ہے وہ دیکھنا ہمیں، ولما یؤذن، دیکھیں مجزوم ہو گیا، تو یعنی کہ یہ لما کون سا آپ کا جو آپ کا مجزوم کرتا ہے فعل مضارع پہ داخل ہوتا ہے، اور ابھی تک نہیں یؤذن، اور ابھی تک اذان نہیں کیا ہوا، یؤذن، مجھول ہو گیا آپ کا یؤذن، ویسے کیا ہوتا ہے یؤذن، لیکن یہاں پہ مجھول ہے یؤذن، ابھی تک اذان نہیں دی گئی. ٹھیک ہے، ظہر کی نماز کا وقت ہو چکا اور ابھی تک اذان نہیں دی گئی. یبدأ it seems it appears با دال واو اس کے روٹ لیٹرز ہیں. ٹھیک ہے، ظاہر ہونا، ویسے ہم کیا اٹ سیمز کہتے ہیں، اٹ سیمز انا کہ المؤذن، مؤذن غیر موجود، غیر موجود ہے، یعنی کہ مؤذن نہیں ہے. فل یخرج، ہاں جی، فل والفلی لام امر، فل یخرج لام امر آ گیا، تو چاہیے کہ یخرج
نکلے کون؟ احدکم، تم میں سے ایک، فائل آ گیا احدو، تم میں سے کسی ایک کو نکلنا چاہیے ایلل مسلح، مسلح یعنی کہ جہاں پہ نماز پڑھی جاتی، مسلح ظرف مکان ہے یہ آپ کا، ٹھیک ہے، مسلح کی طرف کوئی نکلے، مسلح یعنی کہ مسلح جائے، اور ول یؤذن، اور چاہیے کہ وہ اذان دے، ٹھیک ہے جی، تو آپ کا یہ ہو گیا